ये मौजू इंसान की ज़िंदगी के उन पोशीदा पहलुओं में से एक है जिन्हें आमतौर पर नज़रअंदाज कर दिया जाता है, मगर हकीकत में ये एक निहायत गहरा और असर अंगेज़ मामला है। नज़र की बद या हसद की निगाह का असर सदियों से मुख्तलिफ मुआशरों, तहज़ीबों और मज़ाहिब में तस्लीम शुदा है। इस्लाम ने भी इस हकीकत को न सिर्फ वाज़ेह तौर पर बयान किया बल्कि इससे बचाव के लिए मुकम्मल रहनुमाई फराहम की। कुरान व हदीस में बारहा इस बात का जिक्र आता है कि बाज़ लोगों की नज़र में ऐसा असर होता है जो दूसरे के लिए नुकसानदेह हो सकता है। ये असर महज जिस्मानी बीमारी की तरह ज़ाहिर नहीं होता बल्कि बाज़ औक़ात इंसान की ज़िंदगी के हर शोबे में इसके असरात महसूस होते हैं। नज़र की बद की हकीकत यह है कि जब कोई शख्स हसद या शदीद पसंदीदगी के साथ किसी दूसरे की चीज़, हुस्न, कामयाबी या नेमत को देखता है और उसके दिल में इस पर रश्क या मनफी जज्बा पैदा होता है, तो उसकी रूहानी कैफियत एक ख़ास किस्म की तवानाई की शक्ल इख्तियार कर लेती है जो दूसरे के लिए नुकसानदेह हो सकती है। ये तवानाई बाज़ औक़ात इतनी शदीद होती है कि सामने वाले को बीमारी, परेशानी, नाकामी या नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नज़र की बद हक़ है, यानी ये हकीकत रखती है और इसके असरात से इनकार नहीं किया जा सकता। उसकी मिसाल यूँ समझ सकते हैं कि जैसे सूरज की शम्में किसी अदसा के ज़रिए जुमा होकर आग जला सकती हैं, उसी तरह हसद या रश्क की शम्में किसी के जिस्म या ज़िंदगी पर पड़कर नुकसान पैदा कर सकती हैं। फ़र्क ये है कि ये शम्में मादी नहीं बल्कि गैर मरी और रूहानी होती हैं। बाज़ लोग फ़ितरता इस असर में ज़्यादा ताकतवर होते हैं, जैसे कुछ लोग फ़ितरता ज़्यादा ज़हीन या ज़्यादा मजबूत होते हैं। नज़र की बद के असरात मुख्तलिफ अंदाज में ज़ाहिर हो सकते हैं। बाज़ औक़ात ये जिस्मानी बीमारी की सूरत में आता है, जैसे अचानक बुखार, कमज़ोरी, थकन या किसी अज़ू का दर्द। कभी ये ज़हनी कैफियत को मुतासिर करता है, जैसे अचानक बेचैनी, गमगीनी या खौफ। बाज़ औक़ात ये मुआशी या समाजी ज़िंदगी को भी मुतासिर करता है, मसलन कारोबार का अचानक नुकसान, घर में झगड़े या ताल्लुक़ात का बिगड़ जाना। क़दीम ज़मानों में अरब मुआशरे में ये तसव्वुर आम था और वो इससे बचने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़े इस्तेमाल करते थे, लेकिन इस्लाम ने इन्हीं तुहमात से बचाकर असल रूहानी इलाज की तरफ मुतवज्जह किया। कुरान मजीद में मऊज़तीन, सूरत अल-फ़लक़ और सूरत अल-नास को ख़ास तौर पर नज़र की बद और शैतानी वसावस से बचाव के लिए नाज़िल किया गया। इन सूरतों में अल्लाह ताला की पनाह मांगी जाती है हर इस शर से जो पैदा होने वाली मखलूक़ात में पाया जाता है, और ख़ास तौर पर हसद के शर से जब वो हसद करे। नज़र की बद का सबसे बड़ा ज़रिया हसद है। हसद दिल की वो आग है जो इंसान को दूसरे की नेमत देखकर जला देती है। ये आग सिर्फ हसद करने वाले को ही नहीं जलाती बल्कि इसके असरात दूसरे पर भी पड़ सकते हैं। उसी लिए इस्लाम ने हसद को सख्ती से मना किया और उसे ईमान के मुनाफे करार दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमानदार के दिल में हसद नहीं रह सकता। बाज़ औक़ात नज़र की बद मोहब्बत और तारीफ़ के साथ भी लग सकती है, जैसे कोई शख्स किसी बच्चे को या किसी कामयाबी को बहुत ज़्यादा तारीफ़ के साथ देखे लेकिन अल्लाह का नाम ना ले। इसलिए हमें सिखाया गया कि जब भी किसी को या किसी चीज़ को देखकर खुशी महसूस हो तो माशा अल्लाह, ला क़ुव्वत इल्ला बिल्लाह कहना चाहिए ताकि इस चीज़ पर अल्लाह की बरकत कायम रहे और कोई मनफी असर न पड़े। इस्लामी तालीमात में नज़र की बद का इलाज सिर्फ रूहानी नहीं बल्कि अमली तौर पर भी बताया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र की बद से बचने के लिए दम करने, वज़ू का पानी पिलाने और कुरान की मख़सूस आयत पढ़ने की तलक़ीन की। बाज़ रिवायत में आया है कि अगर किसी को शुबा हो कि किसी ख़ास शख्स की नज़र लगी है, तो उस शख्स के वज़ू का पानी मुतासिरा शख्स पर डाला जाए तो अल्लाह के हुक्म से शिफा हो जाती है। रूहानी लिहाज से सबसे मुअस्सर इलाज अल्लाह की याद और इस पर तवक्कुल है। जब इंसान अपने आप को अल्लाह की पनाह में दे देता है, तो कोई भी शर, चाहे वो इंसानी नज़र हो या शैतानी वसवसा, इस पर असर अंदाज नहीं हो सकता। यही वजह है कि सुबह व शाम के अज़कार, मऊज़तीन की तिलावत, आयत अल-कुर्सी और सूरत अल-बक़रा का पढ़ना निहायत मुफीद है। नज़र की बद के असरात को दूर करने के लिए बाज़ लोग गैर शरई तरीक़े इस्तेमाल करते हैं, जैसे तावीज़ गंडे जो शिर्क पर मबनी हों या जादू टोना। ये तरीक़े नुकसानदह और गुनाह हैं। सही इलाज वही है जो कुरान व सुन्नत से साबित है। इस्लाम ने हमें ये सिखाया है कि हर मामले में अल्लाह पर भरोसा रखा जाए और इसकी तरफ रुजू किया जाए, क्योंकि शिफा और हिफाजत सिर्फ उसी के हाथ में है। बच्चों पर नज़र की बद ज़्यादा लगती है क्योंकि वो मासूम और बेफिक्र होते हैं। उसी लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों पर दम करते और ये दुआ पढ़ते, आइज़क बकलमात अल्लाह अल्तामतमनकल शैतान वहामा वमनकल एनलामा। इस दुआ का मतलब है कि मैं तुम्हें अल्लाह के कामिल कलमात के ज़रिए हर शैतान, जहरीले जानवर और हर नुकसान देने वाली नज़र से पनाह में देता हूँ।
نظر کی بد کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ مانیں کہ دنیا میں صرف مادی اسباب نہیں ہوتے بلکہ روحانی اثرات بھی موجود ہیں۔ جیسے ہم ہوا کو نہیں دیکھ سکتے مگر اس کے اثرات محسوس کرتے ہیں، ویسے ہی نظر کی بد نظر نہیں آتی مگر اس کے اثرات واضح ہوتے ہیں۔ یہ معاملہ محض توہم یا خرافات نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے جسے جدید نفسیات بھی ایک حد تک تسلیم کرتی ہے۔ بعض سائنسدان اسے منفی توانائی یا منفی لہروں کا نام دیتے ہیں جو انسانی دماغ اور جذبات سے پیدا ہوتی ہیں۔ تاہم اسلام اس کو صرف مادی عمل نہیں بلکہ ایک روحانی اثر مانتا ہے جو دل کی کیفیت اور نیت سے پیدا ہوتا ہے۔ اس دنیا میں کوئی چیز اللہ کے حکم کے بغیر اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا اگر کسی کو نظر کی بد کا سامنا ہو تو اسے گھبرانے کے بجائے اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، دعا کرنی چاہیے، صدقہ دینا چاہیے اور اپنے ایمان کو مضبوط بنانا چاہیے۔ صدقہ نظر کی بد اور ہر مصیبت کو دور کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ نظر کی بد سے بچاؤ کا سب سے پہلا قدم حسد سے بچنا ہے۔ جب ہم دوسروں کی کامیابی، خوشی اور نعمتوں پر خوش ہوتے ہیں اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں تو ہمارے دل سے منفی جذبات نکل جاتے ہیں۔ یہ نہ صرف دوسروں کے لیے محفوظ ہے بلکہ ہماری اپنی روحانی ترقی کے لیے بھی ضروری ہے۔ نظر بد لگنے کی حقیقت ایک ایسا راز ہے جو صدیوں سے انسان کو حیران کرتا رہا ہے۔ دنیا کی تقریباً ہر تہذیب اور معاشرت میں اس کا ذکر مختلف انداز میں ملتا ہے۔ کہیں اسے حسد کی نظر کہا گیا، کہیں بری نظر اور کہیں منحوس نگاہ۔ اسلام نے اس حقیقت کو نہ صرف تسلیم کیا بلکہ اس کے بارے میں مکمل رہنمائی دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، العین حق، یعنی نظر بد حق ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ محض وہم یا کہانی نہیں بلکہ ایک سچائی ہے جس کے اثرات زندگی پر براہ راست پڑ سکتے ہیں۔ نظر بد دراصل انسان کے دل کی ایک کیفیت کا نتیجہ ہوتی ہے۔ جب کسی کے دل میں حسد، کینہ یا شدت خواہش پیدا ہوتی ہے تو اس کا اثر اس کی نگاہ سے ظاہر ہوتا ہے۔ یہ اثر ایک خاص قسم کی غیر مرئی توانائی کی صورت میں سامنے والے شخص، چیز یا حالت پر منتقل ہو سکتا ہے۔ یہ توانائی جسمانی نہیں بلکہ روحانی اور نفسیاتی سطح پر اثر انداز ہوتی ہے۔ کبھی یہ اثر فوراً ظاہر ہو جاتا ہے اور کبھی وقت کے ساتھ اس کے اثرات نمایاں ہوتے ہیں۔ اسلامی تعلیمات میں نظر بد کا بنیادی سبب حسد بتایا گیا ہے۔ حسد وہ زہر ہے جو انسان کے دل کو کھا جاتا ہے اور دوسروں کے لیے بھی نقصان کا باعث بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، وَمِن شَرِّ حاسد اذا حسد، یعنی حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے۔ اس آیت سے واضح ہوتا ہے کہ حسد کرنے والے کے دل سے نکلنے والی منفی توانائی دوسروں کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ نظر بد کے اثرات مختلف انداز میں ظاہر ہوتے ہیں۔ کبھی انسان اچانک بیمار ہو جاتا ہے، کبھی کسی کے کاروبار میں رکاوٹ آتی ہے، کبھی گھریلو جھگڑے بڑھ جاتے ہیں اور کبھی کامیابی کے قریب پہنچ کر انسان ناکام ہو جاتا ہے۔ بچوں پر نظر بد کے اثرات زیادہ تیزی سے پڑتے ہیں کیونکہ وہ معصوم اور غیر محفوظ ہوتے ہیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں پر دم کیا کرتے تھے اور یہ دعا پڑھتے، آئز کما بکلمات اللہ التامت منکل شیطان وہاما ومنکل این لاما۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ نظر بد ہمیشہ حسد کی وجہ سے نہیں لگتی۔ بعض اوقات کسی کی تعریف اور محبت بھی بغیر ماشاء اللہ کہے نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ جیسے کسی کے حسن یا کامیابی کو دیکھ کر صرف حیرانی کا اظہار کر دینا مگر اللہ کا نام نہ لینا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں سکھایا گیا ہے کہ جب کسی کو پسند کریں تو ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہیں۔ نظر بد کا علاج اور اس سے بچاؤ کا سب سے مؤثر ذریعہ قرآن و سنت کی ہدایات ہیں۔ صبح و شام کے اذکار، سورۃ الفلق، سورۃ الناس، آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ کی تلاوت اس کے اثرات کو ختم کرنے اور اس سے بچانے کے لیے بہترین ہیں۔ اگر کسی پر نظر بد کا اثر ہو جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اس شخص کے وضو کا پانی لے کر اس پر ڈالنا بھی مفید ہے جس کی نظر لگی ہو۔ اسلام نے ہمیں غیر شرعی اور جاہلانہ طریقوں سے بچایا ہے۔ تعویذ، جادو اور مشرکانہ رسومات نہ صرف گناہ ہیں بلکہ نقصان دہ بھی ہیں۔ اصل شفا اللہ کے کلام میں ہے اور اصل حفاظت اسی کی پناہ میں ہے۔ نظر بد کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ جان لیں کہ دنیا صرف مادی اسباب پر نہیں چلتی بلکہ روحانی عوامل بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ جیسے ہوا کو ہم دیکھ نہیں سکتے مگر اس کے اثرات محسوس کرتے ہیں، ویسے ہی نظر بد نظر نہیں آتی مگر اس کے اثرات زندگی کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں۔ یہ بھی اہم ہے کہ ہم خود کو حسد سے پاک رکھیں اور دوسروں کے لیے خیر کی دعا کریں۔ جب دل میں محبت اور خیرخواہی ہو تو ہماری نگاہ سے کسی کو نقصان نہیں پہنچے گا بلکہ وہ برکت کا ذریعہ بنے گی۔
دوسروں کی خوشی میں خوش ہونا اور ان کے لیے دعا کرنا نہ صرف ہمارے ایمان کی علامت ہے بلکہ یہ نظر بد کے اثر کو ختم کرنے کا بھی بہترین طریقہ ہے۔